महमूद खान अचकजई साहब, आप पीटीआई की जानिब से सदर के उम्मीदवार हैं, कितने पुरुमीद हैं सदर बनने के लिए आप? क्या हुआ है? आप इशारा कर रहे हैं, खामोशी का इशारा कर रहे हैं, क्या वजह इसकी? पार्लियामेंट में बात करेंगे इंशाल्लाह। हाँ, पार्लियामेंट में बात करेंगे। तो मौलाना साहब आपको देंगे वोट? बात नहीं करना पसंद करेंगे? वो आदमी जो आइन की बालादस्ती पे यकीन रखता है, जो पार्लियामेंट को पाकिस्तानी अवाम की ताकत समझता है, उनके लिए बेहतरीन अलायंस यही है। पाकिस्तान मुश्किल में है, बहुत बड़ी मुश्किल में है, एक पार्टी इसको नहीं संभाल सकती। पाकिस्तान के लिए एक नेशनल कंसेंसस की ज़रूरत है, जिसका बुनियादी नुक्ता ये हो कि पॉलिटिक्स में इस्टेब्लिशमेंट का, जिस तरह आइन कहता है, रोल ना हो, और पार्लियामेंट सही मानों में मुंतखब लोगों की ताकत का सरचश्मा हो, सूबों को उनके हकूक, उनके मसाइल पे आज़ाद छोड़ा जाए, और बिल्कुल बहुत थोड़े अरसे में पाकिस्तान एशियन टाइगर बन जाए। इमरान खान के साथ जो माजी में इख्तलाफात थे, ख़त्म हो चुके हैं आपके? इमरान खान से इख्तलाफात थे ही नहीं। इमरान खान पाकिस्तान में आइनी और गैर आइनी क़ुव्वतों की लड़ाई पहले दिन से जारी है। दूसरा मरहला उसका वो उस वक्त शुरू हुआ जब लंदन में 36 पार्टियों ने मिलकर पाकिस्तान की तश्कील नौ का फैसला किया, और इसमें यही हुआ था कि पाकिस्तान की सियासत में इस्टेब्लिशमेंट का रोल नहीं होगा। यहाँ कोई किसी का गुलाम, किसी का आका नहीं है, हम भाई की तरह रहते हैं। ये आइन वो पुर्जा है या वो नट है जिसने हम सबको जोड़ा हुआ है। इसको छेड़ने से पाकिस्तान की बुनियादें हिल जाएंगी। डोंट टच इट। पीटीआई वाले आपको बहुत ज्यादा हीरो करार दे रहे हैं, बहुत ज्यादा खुश हैं आपको लेकर। आज पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा और अहम दिन। हमारा मुल्क हमेशा मुख्तलिफ किस्म की मुनाफरतों का शिकार रहा। सिंधी बलोच से बरसरे पैकार, बलोच को पंजाबी से लड़ा दिया गया। हालांकि हमारी आवाम कभी भी एक दूसरे से नफरत नहीं करती थी, लेकिन हमें ऐसी सियासी क़ियादत की अशद ज़रूरत थी जो इन मसनूई दरारों को पुर कर सके। और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमें इमरान खान साहब जैसा लीडर मिला कि वो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, उम्मत मुस्लिमा का लीडर है। लेकिन उन्होंने इतना बड़ा फैसला किया कि मुल्क की सबसे बड़ी जमात, सबसे ज़्यादा वोट लेने वाली जमात और सबसे बड़ा लीडर, एक ऐसे सूबे से जिसको हमेशा महरूम रखा गया, वहाँ के एक बहुत तगड़ी तवाना आवाज़, बलोचों की, पश्तूनों की, बलोचिस्तान के हकूक़ की तवाना आवाज़ जनाब महमूद खान अचकजई साहब को जनाब इमरान खान साहब ने, साबिक वज़ीर आज़म, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने सदर के ओहदे के लिए मुंतखब किया। इससे पहले उनका इंतखाब जनाब आरिफ अलवी साहब थे, उर्दू स्पीकिंग। पाकिस्तान बनाने वाले लोग, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के लिए कुर्बानी उर्दू स्पीकिंग कम्यूनिटी ने दी, और मैसेज सिंध को और उर्दू स्पीकिंग कम्यूनिटी को ये दिया कि इमरान खान साहब उनके साथ हैं। और जब हुकूमत बनी तो बलोचिस्तान से जनाब कासिम सूरी साहब को अपना डिप्टी स्पीकर बनाया, मजबूत मैसेज दिया बलोचिस्तान को। और पश्तूनख्वा को तारीख में पहली बार स्पीकर का ओहदा दिया, और जनाब असद कैसर साहब जो उनके पुराने साथी थे, पुराने कारकुन थे, असद कैसर को उन्होंने स्पीकर का ओहदा दिया। ये जो फैसला जनाब इमरान खान साहब ने किया है, इससे मैसेज ये गया है कि पंजाब, पख्तूनख्वा बलोचिस्तान के साथ है, सिंध के साथ है। इंशाल्लाह इससे कौमी यगानगत को फ़रोग़ मिलेगा और मुनाफरत कम होगी। और मैसेज ये जाएगा बलोचों को, बलोचिस्तान में रहने वाले पश्तून बरादरी सबको, जो वहाँ के मकीन है, सन ऑफ सॉइल्स हैं, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के एक एक बच्चे की आवाज़ है। इस मौके पे आज हमारे डॉक्यूमेंट्स जमा हुए, आज उसकी स्क्रूटनी थी। स्क्रूटनी के अमल से हम निकल के आ गए हैं। लेकिन अफसोस की भी एक बात मैं करना चाहूँगा, जिस पे हम सब कल रात से बड़े दुखी हैं, कि जनाब अचकजई साहब जो स्टालवर्ट हैं बलोचिस्तान के, उनसे सियासी इख्तलाफ हो सकता है, हमारा भी रहा है, लेकिन आज रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए, धांधली के ख़िलाफ़, अवाम के हकूक़ के लिए, सियासत में इस्टेब्लिशमेंट का किरदार रद्द करने के लिए कि उनकी अपनी एक अहमियत है
ان کی اپنی ایک ضرورت ہے، پاکستان کے لیے لازم و ملزوم ہے، لیکن سیاستدانوں کا کام ہے، اور قوم اپنی فوج اپنے اداروں کے ساتھ یکجان دو قالب کھڑی ہے۔ لیکن اس پہ ایک موقف ہے تحریک انصاف کا، جو آئینی موقف ہے، جس پہ چکزئی صاحب نے بھی اس دن گفتگو فرمائی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آئین کے مطابق اس ملک کو چلائیں۔ ان کی گفتگو سے کسی کو سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن کل رات جو ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا، جو ایک زیادتی کی گئی، جو ان کے وہاں گارڈز کو بھی اٹھایا گیا، اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری پارٹی جو اس وقت سنی اتحاد کونسل کے نام سے عارضی طور پہ پارلیمان میں ہے، ساتھ میں ہمارے چیف عامر ڈوگر صاحب، جنرل سیکرٹری جناب عمر ایوب خان صاحب، فاؤنڈنگ چیئرمین عمران خان صاحب کی جانب سے سٹنگ چیئرمین جناب بیرسٹر گور صاحب، اور ہماری تمام پاکستان تحریک انصاف اس کی پرزور مذمت کرتی ہے۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات سے ایشوز حل نہیں ہوں گے، جذبات میں آئے بغیر ٹھنڈے دماغ سے بیٹھ کے ہم پاکستان کے مسائل کا حل اس پارلیمان میں حل کر سکتے ہیں، جو ہمیشہ چکزئی صاحب بھی یہ بات کرتے تھے، عمران خان صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں، اور شومئی قسمت میاں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب بھی یہ بات کرتے تھے، لیکن اس پہ عمل کرنا ان کا ندارد۔ بہرحال انشاءاللہ ہم پر امید ہیں، آخری بات، کہ یہ فیصلہ عمران خان صاحب کا پاکستان کے لیے ایک بہت دیر پا بہت بہتر ہوگا جمہوریت کی بقا اور استحکام کے لیے، اور انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ ہم اصلی ووٹ فارم 45 والے ووٹ سے انشاءاللہ چکزئی صاحب کو صدر بنائیں گے، اور اس میں ہمارے تمام اکائیاں، ہمارے تمام صوبوں سے ہمارے ایم پی اے صاحبان، مرکز سے، ہر جگہ سے ہمیں انشاءاللہ ہمارے جماعت سے سپورٹ ملے گی۔ میں درخواست کروں گا چکزئی صاحب سے، اس کے بعد چیف وپ صاحب بھی کھڑے کہ تھوڑا سا اپنے خیالات کا اظہار کیجیے۔ چکزئی صاحب منظور ہو گئے ہیں، کوئی اعتراض نہیں تھا، کوئی فربلس سے اعتراض جس طرح ہوتے رہتے ہیں، ظاہر ہے کسی نہ کسی کو تو پاکستان کی یگانگت اور اتحاد سے تکلیف تو پہنچے گی نا۔ علی محمد صاحب پہلی یہ سال ہے مفاہمت کی سیاست جو عمران خان صاحب نے ابھی شروع کی ہے وہ 2018 میں کیوں نہیں کی، اور جو لقابات، جو الفاظات محمود خان چکزئی کے بارے میں اسمبلی میں استعمال کرتے رہے بانی پی ٹی آئی، کیا وہ دھل گئے؟ آپ کا سوال ہو گیا؟ سر جی، اگر ہم اسی طرح دائروں میں سفر کریں گے تو ہم تو لڑتے رہیں گے، 25 کروڑ رولتے رہیں گے۔ آج عمران خان نے، اور میں آپ سب سے یہ درخواست کرتا ہوں، پچھلے 25-30 سال میں جو سب سے بڑا مضبوط میسج کسی بھی بڑے سیاسی لیڈر نے اسیری کے دنوں میں زندان سے دیا ہے، وہ عمران خان نے دیا، کہ جب میں اور میرے بڑے بھائی جناب عامر ڈوگر صاحب اور ہمارے انتہائی محترم سردار لطیف کھوسا صاحب، بھائی جان آپ کی توجہ چاہ رہا ہوں، جب ہم جیل میں جناب عمران خان صاحب سے ملنے گئے بھائی، تو انہوں نے 200 دن کی اسیری کے بعد اور بدن میں گولیاں کھانے کے بعد اور اپنے گھر پہ ذاتی حملے ہونے کے بعد اور 1500 سال میں ہمیشہ زنا جو ہے وہ ایک قابل نفرت اور قابل تعزیر جرم ہوتا تھا، نکاح میں سزا پانے کے بعد 1500 سال کی تاریخ میں پہلی بار کسی مسلمان کو نکاح کرنے پہ سزا ملی ہے۔ ان ساری چیزوں کو برداشت کرنے کے بعد اور اپنے بہت سے جوان کھونے کے بعد